ये खुशकिस्मती कि हमारे दरमियान मौजूद हैं मुल्क पाकिस्तान के बेहतरीन कुरान में से एक कारी हजरत मौलाना हजरत मोहम्मद रमजान साहब उमर खैरवी, उनके फर्जंद अर्जमान जिन्होंने तजवीद को हमारे इलाके में आम करने में उनका अहम किरदार है। मेरी मुराद है मोहतरम जनाब मोहम्मद शफीक उमर खैरवी साहब से कि वो तशरीफ लाएं और अपने प्यारे मखसूस अंदाज में तिलावत कलाम पाक से हमारे क़ुलूब व ज़हान को मुनव्वर फरमाएं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, आमदे मुस्तफा। हेलो हेलो, हाँ जी। यार मैं मिला होते कलम रब्ता करने
وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله